अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन एमफिल लेवल के ऊपर हमारे एक उस्ताद थे मोहतरम प्रोफेसर कुंडी साहब। कुंडी साहब नाज़रीन कमाल उस्ताद थे। कुंडी साहब की तमाम तर जो असाइनमेंट्स हैं नाज़रीन मैंने खुद अपने इन हाथों के साथ लिखी। हालांकि मुझसे अपनी लिखाई पढ़ना बड़ा अजाब बन जाता है, लेकिन मैंने खुद नाज़रीन लिखी उनकी तमाम तर असाइनमेंट्स। प्रोफेसर कुंडी की नाज़रीन प्रेजेंटेशन हमने दी हैं बाकायदा से, तमाम तर क्लासेस हमने अटेंड की और मेरी जिंदगी का 3 दहाइयों में नाज़रीन एमफिल लेवल की एजुकेशन के अंदर अनहोनी ये हुई कि प्रोफेसर कुंडी में मेरे 4 GPA यानी कि A+ ग्रेड मेरे प्रोफेसर कुंडी के नाज़रीन सब्जेक्ट के अंदर आए। प्रोफेसर कुंडी 50-60 साल का उनका तजुर्बा था, यानी 5-6 दहाइयों से वो पॉलिटिक्स पढ़ा रहे थे, सियासत पढ़ा रहे थे। 70 से 75 ममालिक के अंदर, स्टेट्स के अंदर, कंट्रीज के अंदर जाकर नाज़रीन वो लेक्चर्स देते थे, गुफ्तगू करते थे, बातचीत करते थे। बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के अंदर एक अथॉरिटी प्रोफेसर कुंडी को समझा जाता है। तो नाज़रीन प्रोफेसर कुंडी अक्सर ये कहा करते थे कि देयर इज नो डेड एंड इन पॉलिटिक्स, सियासत में कोई डेड एंड नहीं होता। देयर इज नो डेड एंड इन डेमोक्रेसी, जमहूरियत के अंदर कोई डेड एंड नहीं होता। देयर इज ऑलवेज अ वे, हमेशा कहीं ना कहीं पर कोई ना कोई रास्ता होता है। एक महीने से ये बात नाज़रीन बार बार मेरे जहन में घूम रही है और बार बार मुझसे सवाल कर रही है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो सिचुएशन बनी हुई है वहां पर क्यों प्रोफेसर साहब की ये जो थ्योरी है, प्रोफेसर साहब का जो पॉलिटिक्स का, सियासत का, डेमोक्रेसी का निचोड़ है, ये क्यों यहां पर काम नहीं आ रहा। वाई वी आर सीइंग अ डेड एंड देयर। एक महीना, ओवरऑल वैसे 2 महीने हो चुके हैं नाज़रीन, 2 महीने हो चुके हैं, क्यों अभी तक आजाद कश्मीर का मामला नाज़रीन उस तरीके से बैठकर सॉर्ट आउट या हल नहीं हुआ। देखिए एक चीज मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। आज 5 अगस्त है, 5 अगस्त 2019, यौम इस्तिसाल कश्मीर। मकबूजा कश्मीर के अंदर नाज़रीन मोदी जैसे एक बदबूदार शख्स ने नाज़रीन वहां का स्पेशल स्टेटस खत्म किया और 10-12 लाख फौज वहां पर उतार दी, बदबूदार फौजें नाज़रीन मकबूजा कश्मीर के अंदर उतार दी। उन्होंने मार मार कर तबाही फेर दी, वहां पर कर्फ्यू लगा दिया नाज़रीन, बोलने वाला कोई नहीं था और पैलेट गन्ने और पता नहीं क्या क्या नाज़रीन वहां पर तबाही और बर्बादी उन्होंने की। 1 साल तक नाज़रीन मकबूजा कश्मीर के अंदर बाकायदा से कर्फ्यू, और आज तक कर्फ्यू वहां पर मौजूद है। हमारी पोजीशन ये होती थी, हमारा स्टांस ये होता था, हमारी दुनिया के सामने डिमांड ये होती थी कि भाई अगर दुनिया हमें गलत समझती है तो गलत समझे, हमें गलत तस्वुर करे, लेकिन बैनुल अक़वामी मीडिया को मकबूजा कश्मीर के अंदर भेजा जाए, इंटरनेशनल रिपोर्टर्स को, बैनुल अक़वामी जर्नलिस्टों को, बैनुल अक़वामी साफियों को नाज़रीन भेजे मकबूजा कश्मीर के अंदर। हम आपको बता रहे, हम तड़प उठते थे नाज़रीन, हम चीख उठते थे, हमारे कलेजे फट जाते थे कि मकबूजा कश्मीर के अंदर नाज़रीन हमारे कश्मीरी बहन भाई किस कर्ब और दर्द से गुजर रहे हैं। आज नाज़रीन 2026 में ये जो 5 अगस्त है, आप खुद नाज़रीन एक लम्हे के लिए सोचें और महसूस करें कि जो वो कश्मीरी हमसे ये तवक्को रखते हैं, हमसे ये दरखास्त करते हैं नाज़रीन, इतनी कम से कम हमसे उम्मीद लगाए हुए हैं कि यार कुछ और ना करो, कम से कम हमारे लिए आवाज उठाओ, कम से कम कैथारसिस करो, चीखो चिल्लाओ, कम से कम बताओ तो सही कि तुम हमारे साथ हमदर्दी रखते हो। आज हम नाज़रीन अपने मामलात में, अपने तनाज़ु में इतने ज्यादा उलझ गए हैं, इतने ज्यादा फंस गए हैं नाज़रीन कि क्या हम वो मौसर आवाज उठा पाते हैं। मैं आज देख रहा हूं नाज़रीन इस्लामाबाद पूरा डी चौक भरा हुआ है, यौम इस्तिसाल कश्मीर, टीवी के ऊपर इश्तिहारात चल रहे हैं, वहां पर बैनर्स लगे हुए हैं। ये एनफ नहीं है। हमें आजाद कश्मीर के अंदर एक रिकॉन्सिलिएशन चाहिए, हमें एक पॉलिटिकल सोल्यूशन चाहिए, हमें आजाद कश्मीर के अंदर इस मसले का एक हल चाहिए, एक सोल्यूशन चाहिए। हमने नेगोशिएट करवाना है नाज़रीन, हमने चीजों को इतने लंबे टाइम तक डेंगल नहीं करना आजाद कश्मीर के अंदर। आप देखें ना, आज हमारी बातचीत क्या होनी चाहिए थी, आज हमारी गुफ्तगू क्या होनी चाहिए थी, आज हमारा दर्द क्या होना चाहिए, आज हमारे आंसू किस लिए निकलने चाहिए थे। लेकिन आज हम नाज़रीन किस मामले के अंदर फंसे हुए हैं, आज हम किन चीजों के अंदर घुसे हुए हैं। एक तरफ हमारा मॉरल स्टांस ये होता था कि मकबूजा कश्मीर के अंदर आप साफियों को भेजें, और इधर मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन, शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट, अता तारिर की मिनिस्ट्री ये कह रही है कि अल जज़ीरा आजाद कश्मीर के अंदर नहीं जा सकता, कि बैनुल अक़वामी साफी आजाद कश्मीर के अंदर जाएगा तो पहले हमसे पूछा जाएगा। वी नीड टू फिक्स दिस, वी नीड टू फिक्स दिस नाज़रीन। हम इतने इंपॉर्टेंट, इतना कोई भांज मुआशरा नहीं है, हम इतना नाज़रीन स्टेप फॉरवर्ड करने जो हमारी अहलियत बिल्कुल खत्म नहीं होगी। सब नाज़रीन तमाम तरह जो स्टेक होल्डर्स हैं एक एक कदम पीछे हैं, इस सिचुएशन को रीअसेस करें, रीएनालाइज करें, दोबारा से बैठकर बातचीत करें। कोई बैकडोर, चूंकि मेरी इतला तो ये मौजूद है कि बैकडोर फुल ऑन एक नेगोशिएशन और मुख्तलिफ तरीकों से प्रोसेस जारी है, लेकिन अभी तक इसका हल निकल जाना चाहिए था। इट्स बीन 60 डेज। बहरहाल नाज़रीन हम अपने प्लेटफॉर्म से बार बार इस चीज को पुश करेंगे, याद दहानी करवाएंगे कि प्रोफेसर कुंडी ने कहा था कि देयर इज नो डेड एंड इन पॉलिटिक्स। प्रोफेसर कुंडी ने कहा था कि देयर इज नो डेड एंड इन डेमोक्रेसी। या तो 50-60 साल का प्रोफेसर कुंडी का पॉलिटिकल साइंस के ऊपर जो ग्रिप है वो गलत है। प्रोफेसर कुंडी जो क्लास में हमें पढ़ाते रहे, समझाते रहे, सियासत के बारे में बताते रहे, या तो वो गलत है या तो फिर प्रोफेसर साहब ठीक थे। देयर इज नो डेड एंड इन पॉलिटिक्स, देयर इज नो डेड एंड इन डेमोक्रेसी। इसका कोई ना कोई हल निकाले, इसका कोई ना कोई सोल्यूशन निकालें। हम सब एक ज़हनी कर्ब और मेंटल एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर से गुजर रहे हैं, हमें इन चीजों को फिक्स करना चाहिए। दूसरी जानिब हो ये रहा नाज़रीन कि आज तहरीक इंसाफ का पेशावर में जलसा है, 3 years एंड काउंटिंग। द ग्रेट इमरान अहमद खान न्यावी, द ग्रेट इमरान अहमद खान न्यावी नाज़रीन वो जेल के अंदर मौजूद है, वो बंदा कैद है। पाकिस्तान का
سابق پرائم منسٹر پاکستان کا ایکس وزیر اعظم آج عمران خان کی پارٹی نادرین پشاور میں جلسہ کرنے جا رہی ہے. خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ آج وہ کوئی لاہے عمل کا اعلان کرے گی, آج وہ اعلان کرے گی کہ شاید وہ لانگ مارچ کر سکتی ہے, شاید وہ آگے بڑھ سکتی ہے, شاید وہ موو فارورڈ کر سکتی ہے. آج سے 3 سال پہلے خان کو قید کیا گیا تھا اور آج سے 4-4.5 سال پہلے میرے خیال میں اگر میں غلط نہیں ہوں تو خان کی گورنمنٹ گرائی گئی تھی. اگین وی نیڈ ٹو انالائز دا تھنگز. شیشہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم آگے بڑھے یا ہم پیچھے ہوئے, ہم کہاں پر کھڑے ہیں. آج محسن نقوی صاحب آ کر کریں سسٹم کولیپس کر گیا ہے. سر جو سسٹم کولیپس کیا ہے آپ لوگوں کا کچھ نہیں گیا, آپ لوگوں کا کچھ نہیں, آپ لوگوں کا دھیلے کا نقصان نہیں ہوا. آپ پاکستان کے اشرافیہ ہیں, آپ پاکستان کے اشرافیہ, آپ کی 8 نسلیں بیٹھ کر کھا سکتی ہیں. میں آج کے ناظرین یہ پرومیننٹ انگریزی اخبار ہے, 3 اگست کی خبر ہے. میں صرف خبر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ہوا کیا ہے. 3 اگست کی خبر کے مطابق پاکستانی فوڈ کرائسس ڈیپنز ایز دا فیملیز کوائٹلی معاف کیجیے گا یہ انگریزی میری لکھی ہوئی ہے اور میری لکھی ہوئی, میرے استاد ٹھیک کہہ رہے تھے تو پاؤں سے لکھتا. بہرحال خبر یہ ہے کہ بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس خبر کے مطابق جو اکنامک سروے ہے 2025-26 کا, اس کے مطابق پاکستان میں فوڈ کرائسس پیدا ہو گیا ہے اور جو خاندان ہیں انہوں نے خاموشی کے ساتھ اپنی خوراک کو کم کر دیا ہے. بھائی یہ وہی والی خوراک ہے جو کھاتے ہیں اور کھا کر آپ کی نشوونما ہوتی ہے, آپ کا بلڈ پریشر, بی پی, باڈی, جسم, آنکھ, ناک, یہ ساری چیزیں بہتر ہوتی ہیں, آپ کے بچے گرو کرتے ہیں. یہ اس فوڈ کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. دالیں, سبزیاں, خوراکیں, آٹا, یہ ساری چیزیں نہ دیں. اور اکنامک سروے یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی پاکستان کے اندر ایک ایسی غذائی قلت بن گئی ہے کہ جہاں پر غذا کی کمی نہیں ہے بلکہ لوگوں کی اکنامکلی ایک خوفناک قسم کا کولیپس ہو چکا ہے کہ جہاں پر وہ ضروریات زندگی کی بنیادی خوراک لینے جوگے نہیں, روٹی کھانے جوگے نہیں. یعنی کہ جو بندہ ناظرین سروے کے مطابق دال سبزیاں نہیں کھا سکتا, یا گوشت نہیں کھا سکتا, یا دودھ نہیں پی سکتا, یا اپنے بچوں کو نہیں کھلا پلا سکتا, ناظرین ہم کہاں پر کھڑے ہیں؟ یہ سسٹم کولیپس نہیں ہوا ناظرین, یہ سسٹم ایکسپوز ہوا ہے. اشرافیہ کی یہ بات نہیں ہے. اشرافیہ کا بچہ آج بھی ناظرین ریڈ بل پیتا ہے. اشرافیہ کا بچہ آج بھی کتے نلاتا ہے, کتے بھگاتا ہے, آج انجوائے کرتا ہے. یہ جو اکنامک سروے ہے یہ میرے اور پاکستانی اور جو عام لوگ ہیں ان کے حوالے سے وی آر کولیپسڈ بیڈلی ناظرین, ہم ڈیمیج ہو چکے ہیں اور ہمارا جو فوڈ کرائسس ہے وہ پاکستان کے اندر پیدا ہو رہا ہے. لوگوں کی قوت خرید اس ملک کے اندر ناظرین ختم ہوگی. تو 3 سال پہلے ناظرین خان قید ہوا تھا, بتایا گیا تھا کہ عمران خان مسئلہ ہے, عمران خان از این ایشو, خان کی وجہ سے ملک نہیں چل رہا. آج وسیم اختر میئر کراچی وہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی خان نے اس وقت مجھے یہ کہا تھا کہ بھائی جان ایسا کرو کہ یہ جو پیسہ ہے سارا یہ لوکل گورنمنٹس تک پہنچاؤ اور ایک ایسا سسٹم یا ایڈمنسٹریٹو یونٹس بناؤ. میں چاہ رہا ہوں کہ ایم پیز تک پیسہ نہ جائے, پیسہ نیچے جائے, لوگوں تک جائے, عوام تک جائے, نیچے گورنمنٹ ہوتا جائے, نیچے حکومتوں تک جائے. 3 سالوں میں ناظرین بندہ بند ہو گیا, وہ جیل کے اندر موجود ہے, وہ روٹی بھی اپنی مرضی سے نہیں کھا سکتا. لیکن پاکستان ناظرین آگے نہیں بڑھا, پاکستان کی پولیٹکس ناظرین آگے نہیں بڑھی, سیاسیات آگے نہیں بڑھی. پاکستان کے اندر یہ جو کرائسس ہے یہ ڈیپنز ہوتے چلے گئے. ہمارے یہ مسائل نہیں تھے. ایک زرعی ملک ناظرین, ایک ایگریکلچرل کنٹری ناظرین, اس ملک کے اندر لوگ غذائی قلت کا شکار ہو جائیں, یہ خوفناک حد تک پریشان کن بھی ہے. اور یہ بہت سارے سوالات ہیں ناظرین جو کہ بڑے واضح طور پر سوالات اٹھا رہے ہیں. اب ناظرین پاکستان کے اندر چونکہ بات چیت ہو رہی ہے سسٹم کے فیلئر کے حوالے سے, اچھا خیر پہلے وہ کمپلیٹ کر لیں. تحریک انصاف کا پشاور میں جلسہ ہے. سہیل خان آفریدی آج کہا جا رہا ہے کہ وہ کوئی لاہے عمل دیں گے. میرے خیال میں ناظرین تحریک انصاف کی موجودہ قیادت کے پاس کوئی لاہے عمل نہیں ہے. پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت ناظرین نہ تو یہ بیک ڈور کچھ چیزوں کو مینج کر سکے, نہ یہ ایجیٹیٹ کر سکے, نہ یہ ریزسٹ کر سکے. لہٰذا لیٹس سی کیا آتا ہے. لیکن بہرحال کہا یہ جا رہا ہے کہ آج سہیل خان آفریدی صاحب کوئی نہ کوئی پلان دیں گے, اور پلان کوئی نیا دیں گے, اور کیا وہ احتجاج کی کال دے سکتے ہیں, اور احتجاج کی کال لیٹس سی کیا پلان ہے وہ دیکھتے ہیں. لیکن احتجاج کیا تحریک انصاف کر سکتی ہے؟ کیا وہ اس پوزیشن میں ہے کہ ایک مؤثر احتجاج یا مؤثر پروٹیسٹ ناظرین تحریک انصاف کر سکتی ہے؟ یہ بھی آنے والے ٹائم میں دیکھنا ہوگا. پاکستان میں جو کہا گیا کہ نظام ریسیٹ ہونے والا ہے, سسٹم, ایڈمنسٹریٹو یونٹس, نظام کو کھولا جائے, پنجاب کو کھولا جائے, سندھ کو کھولا جائے. ناظرین یونیورسٹی آف لاہور کے اندر ایک ڈیبیٹ ہوئی ہے, اور وہ ڈیبیٹ یہ تھی کہ نظام پاکستان کے اندر کیا ہونا چاہیے. یہ جو ڈیبیٹ ہے ناظرین یہ آخری کیل ہے جو کہ ٹھونک دیا گیا ہے. یہ ڈیبیٹ پورے ملک میں جو ٹریگر ہو رہی ہے, ڈیبیٹ اسی لیے ہے کہ بھائی کھولیں اس سسٹم کو, اس نظام کو کھولیں. جب تک ناظرین یہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس مزید نہیں بنتی, جب تک پیسہ نیچے تک نہیں جاتا, جب تک چند خاندانوں کے جبڑوں میں سے ناظرین صوبے اور آدھا پاکستان نہیں نکلتا, یہ ملک آگے نہیں بڑھے گا, یہ ملک پروگریس نہیں کر سکتا. لیکن یونیورسٹیز کے اندر ناظرین باقاعدہ سے اب ڈیبیٹ شروع ہو گئی, ڈسکشن شروع ہو گئی ہے کہ جناب یہ اس کے حوالے سے فیصلے کریں کہ کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہونا چاہیے. خیال رکھیے گا جی, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.